बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए पढ़िए फुरकान साहब। एक मिनट रुकिए, आज 11 तारीख है ना, 2 दिन हमारी क्लास नहीं हुई है। शारिब मेहदी हुसैन, चिराग मजाज हैं, फ़हीम साहब गायब हैं, अनवरी हैं, सकीना यूसुफ हैं। क्या है, फिर से पढ़िए। अलबाबुस्साबिअ फिस्साई। अलबाबी क्यों पढ़ा आपने? हाँ, वहुवा वाजिबुन। वहुवा से मुराद क्या है? यानी अस्साई वाजिब है फी कुल्ले इहरामिन, हर इहराम में। इहराम कितने होते हैं? 2, एक उम्रे का और एक हज का। तो हर इहराम में कितनी मर्तबा सई करनी है? मर्रतन, एक मर्तबा। और जब सई करेंगे, ये समझ में आई बात? हर इहराम से मुराद क्या समझ में आ रहा है? यानी इहरामे उम्रा और इहरामे हज। वहुवा वाजिबुन, यानी जब उम्रा करेंगे, उम्रे में भी सई करना है। सई से मुराद क्या है? सफा मरवा के दरमियान सई करना। और हज का जब इहराम बांधेंगे, उसमें भी सई करना है। और दोनों में क्या मर्तबा जाएंगे सई के लिए? सफा मरवा के दरमियान एक मर्तबा। क्या क्या करेंगे? कह रहे हैं वतजिबु फीहिन नियतो। इसमें क्या वाजिब है? नियत वाजिब है। ठीक है। वल बदाअतु बिस्सफा वल खत्मु बिल मरवा। कहां से शुरू करेंगे सफा और मरवा के दरमियान? कुछ पता है? कह रहे हैं कि हाँ, सफा से शुरू करें और मरवा पर खत्म करें। वस्सायु सबअतु अश्वातिन। क्या पढ़ेंगे? वस्सायु सबअतु अश्वातिन मिनस सफा इलैहि, यानी इलस सफा। इलैहि यानी इलस सफा से सफा तक। शौतान, सफा से सफा तक कितने शौत हो जाएंगे? 2 शौत। चूंकि एक मर्तबा सफा से गए मरवा तक, फिर मरवा से सफा तक, तो सफा से मरवा 1, मरवा से सफा 2, फिर सफा से मरवा 3, मरवा से सफा 4, फिर सफा से मरवा 5, फिर मरवा से सफा 6, फिर सफा से मरवा 7 सही करना है। मुझे पता ना बेटा, हमें भी दुआ करो कि हज या उम्रे की कोई तौफीक हासिल हो। अभी उम्रे के लिए बाकायदा तैयारी थी, पासपोर्ट भी बन गया, कल परसों में आ गया, लेकिन अभी देखो हालात कैसे बिगड़ गए। फिर हमारे अम्मी पापा ही का नहीं आया। चलिए, वतजिबु फीहिम नियतो। सई में नियत जरूरी है। सफा से शुरू करना और मरवा पर खत्म करना। वस्सायु सबअतु अश्वातिन, सई कितने शौत करेंगे? 7 शौत। मिनस सफा इलैहि, यानी इलस सफा शौताने, 2 शौत है। सफा से सफा तक 2 शौत होगा। क्लियर है? इतना वाज़ेह मौलाना शाहिब साहब? सकीना मतलब वाज़ेह है? भले आगा। वयुस्तहब्बु फीहि तहारतु। वयुस्तहब्बु और मुस्तहब है। फीहि तहारतु, यानी सई में आप ताहिर रहें, यानी वुजू करे किए हुए हों, या गुस्ल वाजिब है तो गुस्ल किए हों। ठीक है। और देखिए क्या वाजिब है? व इस्तिलामुल हजरे। ठीक है, मुस्तहब है। हाँ, नहीं, तहारत मुस्तहब है, यानी जब गुस्ल वाजिब हो,
ٹھیک ہے، غسل واجب ہو تو کیا کریں گے؟ طہارت تو شرط ہے نا، کہ اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ آپ کو ہر حال میں غسل کرنا ہوگا، لیکن سعی کے لیے وہی عمل کیا ہے؟ مستحب ہے۔ وَإِسْتِلَامُ الْحَجَرِ، اور استلام الحجر، ٹھیک ہے، کہ جب آپ سعی کے لیے جا رہے ہیں تو حجر اسود کو بوسہ دیتے ہوئے جائیے، چھوتے ہوئے جائیے۔ استلام یعنی چھوتے؟ استلام، ہاں۔ اور کیا کرنا مستحب ہے؟ وَالشُّرْبُ مِن زَمْزَمْ، کہ زمزم کا جب جائیں سعی کے لیے تو پہلے زمزم کا کیا کر لیں؟ پانی پی لیں۔ پھر دیکھیے وَالْاِغْتِسَالُ مِنَ الدَّلْوِ الْمُقَابِلِ لِلْحَجَرِ، کہ حجر اسود کے سامنے جو بیر زمزم ہے اس میں ایک ڈول سے آپ نکالیے پانی، اور ڈول سے نکال کے آپ کیا کریں؟ غسل کرنا مستحب ہے۔ لیکن اب کہہ رہے ہیں حالات بدل چکے ہیں اور وہاں پہ ایک مشین کو نصب کر دیا گیا ہے، وہاں ڈول باقی نہیں ہے جس سے پانی نکلتا ہے، ٹھیک ہے۔ والخروج من باب الصفا، وہاں دو دروازے ہیں، تو جب نکلے گا تو کہاں سے نکلے؟ صفا سے۔ چونکہ دیکھیے جب پہنچے گا تو کہاں جائے گا؟ لاسٹ کہاں ختم ہو رہا ہے اس کا؟ مروہ پہ ہے نا، لیکن مروہ سے نہ نکل جائے، مستحب کیا ہے؟ صفا سے نکلے، پھر واپس آئے گا۔ ہاں، والصعود، لیکن اب جو واپس آئے گا سعی کی نیت سے نہیں، ویسے والصعود علیہ یعنی علی الصفا، اور چڑھنا صفا کی پہاڑی پر کیا ہے؟ مستحب ہے، کہ آپ صرف صفا کی پہاڑی تک پہنچے نہیں بلکہ اوپر بھی چڑھ جائیں۔ وَإِسْتِقْبَالُ رُكْنِ الْحَجَرِ بِالتَّكْبِيرِ وَالتَّهْلِيلِ سَبْعًا، کیا مطلب مولانا؟ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ جبل صفا پر چڑھیں پہاڑی پر تو اس طرح سے کریں کہ رکن حجر یعنی وہ کونا خانہ کعبہ کا کہ جس میں حجر اسود نصب ہے وہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے۔ استقبال و استقبال رکن الحجر یعنی رکن حجر، جبل صفا پر چڑھتے ہوئے رکن حجر آپ کے کیا ہونا چاہیے؟ سامنے ہونا چاہیے۔ اور جب آپ کے سامنے آئے رکن حجر تو کیا کہیں؟ بالتکبیر والتحلیل، یعنی اللہ اکبر 7 مرتبہ کہیں، تکبیر یعنی اللہ اکبر، تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ 7 مرتبہ کہیں، مستحب ہے۔ والدعاء، اور دعا کا کرنا مستحب ہے کہ جب جبل صفا پہ چڑھیں تو کیا پڑھیں؟ دعا پڑھیں۔ والمشی طرفیہ، سمجھ گئے مولانا؟ یعنی دونوں کے سائیڈوں میں چلنا۔ صفا اور مروہ میں جب آپ سعی کر رہے ہوں تو سعی ایک ہے کہ آپ بیچ میں بھی چل سکتے ہیں نا راستے کے، کہاں کرنا مستحب ہے؟ کنارے، راستے میں چلنا سعی کرنا کیا ہے؟ کنارے، راستے کے کنارے۔ طرفیہ یعنی طرفے، کنارے
से करना मुस्ताहब। किनारे से करना, वलमश्यु चलना, तरफैही उसके दोनों किनारे पर, यानी जब आप मरवा पर जाएं तो उसके किनारे पर से होके जाएं, सफा की तरफ आए तो किनारे किनारे चल के आए, बीच में न चलें। मुस्तहब है कि कहां चलें? किनारे चलें। जी अफजाल नकवी आप कौन हैं? गई या गए जो भी थे। वल हरवलतु मिनल मरारती इला ज़ुक़ाक़िल अत्तारैन हमूलन। वल हरवला, हरवला कहते हैं तेजी तेजी चलना। हरवला यानी तेजी से चलना। कहां से? मिनल मनारते, मनारा से लेके इला ज़ुक़ाक़िल अत्तारैन। ठीक है, अत्तार ज़ुक़ाक़ कहते हैं गली, अत्तारैन की गली तक हरवला करना मुस्तहब है। अब कह रहे हैं कि देखिए अत्तारैन वाली गली जो है अभी बाकी नहीं है, लेकिन उसकी निशानियां कुछ बची हुई हैं। फ़इन्नहु मिन वादी मुहस्सर, ये जगह कहां पे है? वादी मुहस्सर, एक वादी है मुहस्सर, वहां पे है ये मनारा ज़ुक़ाक़े अत्तारैन, जो अब मौजूद ज़ुक़ाक़े अत्तारैन मौजूद नहीं है। वस्सायु माशियन, और साई किस तरह से करना चाहिए? ठीक है, चलते हुए, ना कि सवारी पर। घोड़े का देह पे बैठ के मशी न करें कि सफा से मरवा, मरवा से सफा है। सही, आप अपनी बाइक लेके जाए, किसी की साइकिल पकड़ ले वहां से लड़की की छीन के और चले जाए कहां? साई करने। पैदल चलना क्या है? मुस्तहब। वह हुआ रुकनुन, और साई करना क्या है? रुकन है। यबतुल हज्जु बितरकिही अमदन ला सहवान, कि अगर कोई इंसान अमदन हज को तर्क कर रहा, अरे साई को तर्क कर रहा है, तो उसका हज क्या हो जाएगा? बातिल हो जाएगा। ला सहवान, लेकिन अगर कोई भूले से छूट गया किसी से तो क्या होगा? सही होगा, हज सही होगा, फिर बातिल नहीं होगा। यानी क्या करेगा? फिर मक्के आएगा और मक्के आने के बाद वापस साई करेगा। आगे खुद बता रहे हैं, वहुवा रुकनुन, और साई करना रुकन है। यबतुलुल हज्जो, हज बातिल हो जाता है, बेतर के ही उसको छोड़ने से। आमदन, सही, ला सहवन, लेकिन भूले से नहीं। भूले से अगर किसी का छूट रहा है तो हज बातिल नहीं होगा, बल्कि क्या करना पड़ेगा? कह रहे याऊदो व याऊदो, फिर वो क्या करेगा? पलटेगा। ले अजलिही, यानी ले अजले साई, साई के लिए वापस आएगा। फ़इन तअद्दरा, लेकिन वापस आने से वो माजूर हो। मसलन आप इंडिया वापस आ गए, तब आपको याद आया यार साई तो मैंने की ही नहीं, तो क्या करेंगे? इस्तनाबा, आप किसी को नायब बनाएंगे। नायब बनाएंगे ताकि वो नायब आपकी तरफ से क्या कर ले? साई कर ले।
ولو زیادہ، یہ نیا حکم آ رہا ہے یہاں پہ، ولو زیادہ، اور اگر زیادہ کر دے، علی السبع عمدا بطلا، 7 بار سعی کرنی تھی، آپ سعی کیا کر دیں 7 بار سے زیادہ، اور یہ کام اگر آپ نے کیا کیا ہو، عمدن کیا ہے، تو کیا ہو جائے گا، یبطل نہیں کہاں کیا جی، بطلا، یعنی پھر اس کا حج کیا ہو جائے گا، باطل، بطلا۔ کلیئر ہے اتنا؟ آگے دیکھیے، لا سہون، لیکن اگر بھولے سے زیادہ ہوا ہے تو کیا باطل ہوگا؟ نہیں۔ وَيُعِيدُ، یہاں پہ دیکھیں، وَيُعِيدُهُ لَوْ لَمْ يَحْصُلْ عَدَدَ أَشْوَاطِهِ، یعنی کہ اگر اس کو یاد نہ ہو کہ کتنے شوط اس نے سعی کی ہے، مثلا 1 شوط، 2 شوط، 3 شوط، 4 شوط، 5 شوط، اس طرح سے، تب کیا کرے گا، وَيُعِيدُهُ، تو کیا کرے گا، اعادہ کرے گا، لَوْ لَمْ يَحْصُلْ عَدَدَ أَشْوَاطِهِ، اگر اسے حاصل نہ ہو کیا چیز، اشواط کا عدد، اس کو یہ نہیں پتا ہو کتنے شوط کر چکا ہے سعی، وہ کیا کرے گا، پھر سے سعی انجام دے گا۔ وَلَوْ قَطَعَهُ، لیکن اگر سعی کو چھوڑ دے، لِقَضَاءِ حَاجَةٍ، کسی حاجت کی وجہ سے، آپ کو مثلا استنجا محسوس ہوا، آپ نے سعی کو بیچ میں چھوڑا ہے، کیا کریں گے، او صلاۃ فریضۃ، یا واجب نماز کے لیے، نماز کا وقت ہو گیا، تممہ، تو اس کو کیا کرے گا، بعد میں تمام کرے گا۔ وَلَوْ ظَنَّ، اور اگر گمان کرے، الاتمام، یعنی مکمل کرنے کا، وَلَوْ ظَنَّ الاتمام، اگر کسی کو یہ گمان ہو جائے کہ اس کی سعی کیا ہو گئی، مکمل ہو گئی، فَأَحَلَّ، اور اس کے بعد اس نے کیا کر دیا، احرام کے کپڑے اتار دیے، حالت حل میں آ گیا، وَوَاقَعَ أَهْلَهُ، اور اس نے اپنے اہل کے ساتھ جمع بھی کر لیا، مثلا سعی کی، یہ جانتے ہوئے کہ تمام کر چکا ہے، آیا طواف کیا، طواف کرنے کے بعد اس نے کیا کیا، احرام کو اتار دیا، نماز پڑھ کے، اور احرام اتارا، اور احرام اتارا تو بیوی حلال ہوئی کہ نہیں ہوئی، فواقع اہلہ، اور اس نے اپنے اہل کے ساتھ یعنی اپنی زوجہ کے ساتھ جمع کیا، وقلم الاظفار، اپنے ناخنوں کو کاٹ لیا، ثم ذکر، پھر اس کو یاد آیا، نسیان شوطن، ٹھیک ہے کہ ایک شوط کیا کر گیا تھا، وہ بھول گیا تھا، خاموش کر گیا تھا، مثلا اس کو یاد آیا کہ اس نے خالی 6 شوط ہی کیے ہیں، اتم، تو اس کو جائے گا اور تمام کرے گا، وَيُكَفِّرُ بِبَقَرَةٍ،
پھر وہ کیا کرے گا؟ ایک گائے کا وہ کفارہ عطا کرے گا. ٹھیک ہے، ایک گائے اس پر کفارے کے طور پر واجب ہوگی. والحمدللہ رب العالمین. دیکھیے کلیئر ہے اتنا؟ بھلے آقا. چلیے انوری، اخلاق کے لیے آپ آمادہ ہیں؟ اخلاق کا امتحان ہونے